हार्ट, माइंड एंड सोल, ये चीज़ हर इंसान को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुहैया फरमाया है। और इसका कॉम्बिनेशन जो है वो कुछ इस तरह से है कि हार्ट और जो दिल इंसान का होता है, दैट प्लेज द रोल ऑफ किंग। तो किंग का कमांड और किंग का ऑर्डर और किंग की चॉइस हमेशा प्रिवेल करती है। और जहाँ तक दिमाग का बात है, माइंड की बात है, माइंड वर्क्स लाइक एन एडवाइजर और एज ए मिनिस्टर टू द किंग। और जहाँ तक सोल का, नफ्स का मामला है, इसको बार बार आप लोगों ने सुना होगा, नफ्स लव्वामा, नफ्स अम्मारा, नफ्स मुतमइन्ना, इसमें भी कैटेगरीज की गई हैं। तो ये फैसिलिटेटर का रोल अदा करता है, या तो राइट डायरेक्शन में या रॉन्ग डायरेक्शन में, बट द रोल इज टू फैसिलिटेट। फर्स्ट इज द हार्ट। अब इंसान का दिल जो है, ये तो बादशाह जरूर है, लेकिन ये बादशाह कुछ ऐसा है जो ना तो आंख रखता है, ना तो जुबान रखता है, और ना ही कोई ऐसी चीज जिससे ये अपनी हुकूमत चलाए। इसकी जाहिरी आंखें भी वही हैं जो बातनी आंखें हैं, यानी इंसान की आंख जिससे वो देखता है, और इंसान की जुबान जिससे वो बोलता है, और दिमाग जिससे वो सोचता है। तो अगर हम दिल की बात करते हैं तो इसके 4 कंपार्टमेंट्स हुआ करते हैं। हर इंसान का ऐसा अल्लाह ने दिल बनाया है कि उसमें 4 कंपार्टमेंट्स हुआ करते हैं। या यूं कह लें कि आमतौर से देखा भी होगा कि मूजी में वो दिल के लिए वो हार्ट बना देते हैं जो एप्पल की शक्ल में होता है। और एप्पल का ये हाल है कि जब एप्पल को हम क्रश करते हैं, आधा काट लिया 2 हिस्से हो गए, फिर आधे को काट के आधा किया तो 4 हिस्से हो गए। तो अब ये 4 काश जो बनी है, मिसाल के तौर पे हर काश में एक ना एक कंपार्टमेंट जो है ये इंसान का होता है। और इन चारों कंपार्टमेंट में सिर्फ यही एक एक चीज हो सकती है, दूसरा कंपार्टमेंट स्वैप नहीं कर सकता। पहला कंपार्टमेंट जो है, या पहला जो हिस्सा है, वो यकीन का हिस्सा है, बिलीफ सिस्टम। और दूसरा जो होता है वो होता है इल्म के लिए, वो इल्म नहीं जो मैं अलग से सेपरेट से अभी डिस्कस करता हूँ। और तीसरा जो होता है वो इंसान का इंटेंशन, उसका इरादा होता है। और चौथी जो होती है वो इमोशंस और उसके जज्बात। इन चारों का अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अलग अलग खाना रखा है, और हर अपने खाने में मौजूद होता है। इज ए डिफरेंट क्वेश्चन, इज रॉन्ग और राइट। सही यकीन है या गलत है, सही इल्म है या गलत इल्म है, इरादा नेक है या इरादा खराब है, और जज्बात कैसे हैं, इन चारों के अलग से खाने हैं। और ये चारों अपने अपने खाने में हर इंसान के दिल में मौजूद हैं। लेकिन बनाव बिगाड़ की शक्ल जो होती है वो इंसानों के सेंसेशन प्रोसेस से होता है। जैसा मैंने शुरू में भी कहा कि दिल ऐसा है जो बादशाह जरूर है, इसकी ख्वाहिश और इसके डिक्टेट्स आदमी के पूरे जिस्म पे और माशरे में सब पे चलते हैं। लेकिन ये बनता और बिगड़ता जो है वो सही यकीन से, सही इल्म से, और सही और नेक नियति से, और सही जज्बात से। सही और गलत का फैसला कौन करेगा? हर इंसान ये कहता मैं जो यकीन रखता हूँ वो सही है। इस्लामिक वर्ल्ड व्यू जो है ये डिफरेंट है बनिस्बत दूसरे वर्ल्ड व्यू से, चाहे वो क्रिश्चियन वर्ल्ड व्यू हो, चाहे वो जुडाइज जूस का हो, चाहे अहले हनूद का हो, किसी का भी हो। हर एक का अपना वर्ल्ड व्यू होता है, और उस वर्ल्ड व्यू के में उसके अपने बिलीफ सिस्टम हुआ करते हैं।
تو یہ چار حصے جو میں نے کہے، یقین، علم اور انٹینشن اینڈ ایموشن، یہ تربیت کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی کتاب نازل کی ہر زمانے میں انسانوں کی رہبری کے لیے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر زمانے میں ایک پروفٹس جو اس کو ڈیمانسٹریٹ کر سکے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، لوگ انٹرپریٹ ڈفرینٹلی نہ کر سکیں، اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دنیا میں نبیوں کو بھیج کر کے تربیت فرمائی۔ اور اسلام کا ہمیشہ سب سے پہلا یہی رہا ہے کہ یقین دلوں کے اندر جو ہونا چاہیے انسان کے، وہ وننس آف دا گاڈ اور توحید، عقیدہ جو فنڈامنٹل چیز ہے، اس کا ہونا ضروری ہے۔ اگر انسان کو انسان بن کے رہنا ہے تو وی شوڈ ہیو آل آور بلیف ان دا وننس آف اللہ سبحانہ وتعالی۔ اس لیے توحید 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 کی اللہ نے ہمیشہ عادت لگائی۔ اس لیے انبیاء کرام علیہ السلام کی جو دنیا میں بعثت ہوئی، ہر ایک نے یہی آواز لگائی، لا الہ، کوئی الہ نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ ریچولس، ہماری پریکٹسز، نماز وغیرہ میں سب سے پہلے یعنی الفاتحہ کے اندر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بار بار ریپیٹ کروایا، رب رب رب، الحمدللہ رب العالمین۔ اور جب آپ نے رکوع کیا، رب العظیم، رب العالی، یہ ساری چیزیں ایک نماز میں 17 بار، میں ایک مرتبہ کاؤنٹ کر رہا تھا کہ اللہ نے ربوبیت کا، رب از بیسیکلی دا کنگ، سو رب دا ون ہو کنٹرولز ایوری تھنگ، تو اللہ نے اس کا ہمیشہ، تو یہ انسان کا یقین بنوایا توحید کا۔ دوسرا جو حصہ میں نے کہا، ایک کمپارٹمنٹ جو ہوتا ہے وہ علم کا ہوتا ہے۔ اچھا، علم کیا ہے؟ وہ علم نہیں جو صرف اویئرنیس یا انفارمیشن پروسیسنگ، بلکہ وہ علم جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے گائیڈنس کے لیے بھیجا ہے۔ اگر وہ علم بگڑتا ہے تو قومیں بگڑ جاتی ہیں، اور وہ علم صحیح ہوتا ہے تو پھر قومیں بچی رہتی ہیں۔ جتنی بھی پچھلی سویلائزیشن سے ڈسٹرائے کی اللہ نے، ان کے علم کے بگڑنے کی وجہ سے، ان کا علم غلط ہو گیا کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے اپنا ہونے کا اور نہ ہونے کا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے تعلق توڑ کے دوسری چیزوں سے کنیکٹ کر لیا، وہ علم غلط ہو گیا۔ جب علم غلط ہو گیا تو پھر قوموں کو کوئی بچا نہیں سکتا، اس کو تو ڈوبنا ہی ڈوبنا ہے، جسٹ میٹر آف ٹائم۔ اسی وجہ سے جتنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں واقعات سنائے ہیں، وہ اسی لیے تاکہ انسانوں کا علم غلط نہ ہونے پائے۔ اور علم جو ہے یہ وہ صرف نہیں ہے جس کو ہم آج ڈیٹا پروسیسنگ کہتے ہیں، بلکہ وہ علم ہے جس کو علامہ اقبال مرحوم نے کہا ہے، وہ بڑا زبردست ہے صاحب، اگر اس پہ غور کریں آپ تو بالکل ڈوب جائیں گے۔ مومن کی یہ پہچان ہے کیا، اور کافر کی کیا پہچان ہے؟ تو وہ شعر علامہ اقبال کا آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ یاد بھی رکھتے ہوں گے، کافر کی یہ پہچان کی آفاق میں گم ہے، مومن کی یہ پہچان کی گم اس میں ہے آفاق۔ یعنی ایک بہت بڑا فلاسفیکل، اب علامہ اقبال سے ظاہر ہے کہ اتنا بڑا مسلم فلاسفر آج کے زمانے میں تو کوئی ہوا نہیں، ان کا جو ایک فلاسفیکل انٹرپریٹیشن اس شعر میں ہے وہ بڑا زبردست ہے کہ کافر کی یہ پہچان کی آفاق میں گم ہے، وہ یونیورس میں ادھر ادھر ڈھکے کھاتا رہتا ہے، لیکن مومن کی جو تعریف ہے کہ گم اس میں ہے آفاق، پورا یونیورس اس کے اندر ہے، اس لیے کہ اس نے اللہ کی ربوبیت کو، اللہ کے وحدانیت کو قبول کیا۔ تو علم ایک بہت، اور تھرڈ چیز جو ہے میں نے کہا جیسے کہ انٹینشن، آدمی کا ارادہ ہے، دیٹس ویری پاورفل، اور وہ انٹینشن کیری فارورڈ کرتا ہے انسان کو۔ تو جب ارادے آدمی کے اچھے ہوتے ہیں تو اس کے اثرات بھی چیزوں پہ ظاہر ہوتے ہیں۔ تو ایک بہت مشہور واقعہ ہے جس کو میں کوٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ایک بادشاہ شکار پہ نکلا اور کسی علاقے میں پہنچ گیا، اور وہاں پہ انار کے باغات تھے،
प्यास लगी, देखा कोई खादिम नजर आया तो एक इंसान ने कहा तुम कौन हो? उसने कहा मैं इसका केयर टेकर हूँ। अच्छा, तुम्हारे अनार से कुछ इंसान को जूस पी सकता हूँ? हाँ, आप अगर चाहते हैं तो हम आपको इस गिलास से जूस जूस निकाल के लाया, उसने पिया और बहुत ही लजीज। तो उससे कहा भाई और मिल सकता है? उसने कहा इजाजत हो तो जरूर। अब वो दूसरा गिलास लेने गया, इतने में ये आदमी ये नियत करता है यार ये जबरदस्त बागात हैं, इसका इतना बेहतरीन जूस है, इन बाग वालों पे गवर्नमेंट टैक्स लगाए तो बहुत आमदनी होगी। अब वो दूसरा गिलास लेके आया तो वो खट्टा निकला। अब ये नाराज हुआ कि पहला जो था वही ले आओ। उसने कहा उसी पेड़ से ले आया हूं मैं। कहीं खट्टा क्यों है? क्या अल्लाह आलम, मुझे क्या मालूम। तो उसने कहा कि तीसरा ले आओ। इतने देर में जब वो गया तो इसने अपनी नीयत बदल ली। उसने कहा यार तो लगता है मेरी नीयत का असर आ गया। तो तीसरा जो गिलास लाया तो फिर मीठा आ गया। तो उससे पूछा तुम यहाँ कितने दिन से काम करते हो? उसने बहुत जमाने से, लोग आते जाते रहे। उसने कहा कि आखिर अभी पहला लाया तो तुम मीठा था, और दूसरा जो ले आए उसी पेड़ से लाए, क्यों ऐसा कड़वा निकला? उसने कहा लगता है बादशाह की नीयत बदल गई। और इस नीयत का इतना असर हुआ कि अपसाइड डाउन 180 डिग्री चेंज इन द टेस्ट। तो फिर वो समझा कि बादशाह तो खुद ही था, इसलिए कि वो तो ऐसी स्ट्रेंजर की हैसियत से शिकार करने निकला था, और उसकी नीयतों का इतना असर हुआ। इसी वजह से जब गवर्नेंस में नीयतें खराब होती हैं तो फिर मुल्कों के अंदर तबाहियां आती हैं। तो इंटेंशन मैटर्स अ लॉट। और भी बहुत सारे वाकयात हैं। एक हदीस आती है कि जिसका आदमी का मफहूम कुछ इस तरह से है कि एक वक्त आएगा कि कातिल मकतूल दोनों जहन्नम में जाएंगे। तो अल्लाह के नबी से लोगों ने अर्ज किया कि अल्लाह के नबी जो कत्ल करे वो जहन्नम में जाए, बात तो समझ में आती, जिसका कत्ल हुआ वो तो मकतूल है, वो क्यों जहन्नम में जाए? अल्लाह के नबी ने कहा वो दूसरा भी इसी नीयत से आया था कि मुझे मौका मिला तो मैं इसकी गर्दन मार दूंगा। उसको मौका हाथ से निकल गया, बस इसको लग गया, इसने मार दिया, लेकिन नीयत दोनों की एक ही थी। तो अपनी नीयतों की वजह से उनका अंजाम निकलता है। एंड फाइनली इमोशंस, ताल्लुक हम सबका किसी न किसी से होता है, जो आमतौर से आदमी के अंदर मौजें मारता है, और जिससे ताल्लुक होता है, जिससे इमोशनल अटैचमेंट होता है, आदमी उसके खिलाफ सुनने को तैयार है। चाहे वो बीवी हो, चाहे वो बेटे बच्चे हों, चाहे उसकी जॉब हो, चाहे उसका बिजनेस एम्पायर हो, जो भी हो। बाज़ लोगों को इमोशनल अटैचमेंट कुत्ते बिल्लियों से भी हो जाता है। सो दे आर नॉट विलिंग टू इवन जस्ट सी ए स्मॉल पेन दैट हैपेंस। इमोशनल से प्ले करना फंडामेंटली रॉन्ग। किसी के इमोशन को आप छेड़ें, उसके महबूब को छेड़ रहे हैं, and he will react if it is in the power of the person. तो इमोशनल अटैचमेंट, जिसे हम ताल्लुक कह लें, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट। ये चारों चीजें मिलके दिल का फंक्शन बनती हैं, और इनका बनाना और बिगाड़ना वो हमारे सेंसेशन प्रोसेस पे है। दिस इज अबाउट द हार्ट। नाउ गोज टू द माइंड। व्हाट इज द रोल ऑफ द माइंड? माइंड, मैंने जैसे शुरू में अर्ज किया, वर्क्स लाइक एन एडवाइजर और एज ए मिनिस्टर। हर बादशाह के मिनिस्टर्स होते हैं, उनके वजीर होते हैं। उन वज़रा का काम होता है कि बादशाह की ख्वाहिश को सलीक़े से अपने इल्म की और अपने एक्सपीरियंस की बलबूते पे उसको एग्जीक्यूट करें। तो माइंड जो है, इसका रोल यही होता है कि वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करे, उसको प्रोसेस करे और एनालाइज करे, और बेस्ड ऑन दैट, that's why the critical thinking, people always talk about critical thinking, critical thinking, critical thinking. That's very fundamental role of the mind, कि आप क्रिटिकली उसको एनालाइज करके सही नतीजा निकाल के बादशाह को एडवाइस करें। और जाहिर है
کہ جب ایڈوائزرس ہوتے ہیں تو ایڈوائزرس آر دوز ہو آر فنڈامنٹلی not the decision makers, or good advisors always have the 2-3 options. یہ آپشن ہے، اس کا نتیجہ یہ نکلے گا، یہ آپشن ہے، اس کا نتیجہ یہ نکلے گا، یہ تھرڈ آپشن ہے، اس کا نتیجہ یہ نکلے گا. So always based on the information they have وہ پروپوز کرتے ہیں alternatives، اور اس الٹرنیٹیو پہ دل کی خواہش ہوتی ہے جس الٹرنیٹیو کو وہ چوز کر لے. اور ہر الٹرنیٹیو کے پروز اینڈ کونس ہوتے ہیں. جو ایکسپیرینس ایڈوائزرس ہوتے ہیں وہ عام طور سے بتاتے تھے یہ آپ ڈیسیزن لیں گے تو اس کا یہ اثر نکلے گا، یہ لیں گے تو اس کا یہ اثر نکلے گا، یہ آپشن چوز کریں گے تو اس کا یہ آؤٹ کم ہوگا. سو بیسیکلی دا مائنڈ ورکس ایز این ایڈوائزر اور ایز اے منسٹر ٹو، بٹ فائنل ڈیسیزن بیسیکلی کم فرام دا ہارٹ. سو مائنڈ جو ہے اس کا رول ہے کہ وہ ڈیٹا کلیکٹ کرے، انفارمیشن کلیکٹ کرے، رائٹ کائنڈ آف انفارمیشن، ٹائملی انفارمیشن بیسڈ آن دا. اچھا اس میں ضرور ہے کہ کچھ منسٹرز میچورڈ ہوتے ہیں، کچھ بہت ہی میچورڈ ہوتے ہیں، ان کے اپنے پرسنل ایجنڈا ہوتا ہے، کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہوتا ہے. تو جو بادشاہ ہوتے ہیں کبھی کبھی وہ ایک ہی ایڈوائزر نہیں بلکہ ایک ٹیم آف ایڈوائزرس رکھتے ہیں تاکہ ہر آپشنس ایمرج ہو کے آ جائے اینڈ دین دے چوز دا رائٹ ڈیسیزن. اور ایکسپیرینسز جو ہوتے ہیں دیٹ میٹرس اے لاٹ. بہت ہی میچورڈ ایکسپیرینس منسٹر جو ہوتا ہے اس کی رائے بہت ہی زیادہ ہیوی ہوتی ہے، ویٹ ہوتا ہے اس میں. اس وجہ سے لوگ کہتے ہیں وہ فلاں منسٹر ہی از اے بلو آئی آف دا باس، تو بی کیئرفل آف ہم. بلو آئی ملیشیا میں بہت پاپولر ہے اور اس کے بہت ہسٹوریکل فیکٹس بھی ہیں. تو بی مائنڈفل آف بلو آئیز، اس لیے کہ بلو آئی گاٹ اے ٹرسٹ and that trust matters a lot. اور جب وہ ٹرسٹ ہو گیا تو وہ اس کو مینٹین کرنا چاہتے ہیں. they don't want to violate the trust, so they are trustworthy people. تو جو منسٹریل رول ہوتا ہے it has its own pros and cons, but what is important is that they should have the right type of information on the time. They make a proper critical thinking and process to advise the boss. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں کے ذہن کی تربیت کے لیے بہت سارا انتظام کیا ہے، اور اس وجہ سے کہا ہے کہ جو اللہ نے آیات دی ہیں، تمہارا دماغ تو اس لائق نہیں ہے کہ تم اللہ کو سمجھ سکو گے، لیکن اللہ کی جو آیات ہیں، جو سائن ہیں، ان کو دیکھو، ان میں غور کرو، اور پھر تم جا کر کے. اور اس میں بڑے واقعات ہیں تاریخوں میں کہ اگر یعنی سب سے بڑا واقعہ تو مجھے کبھی کبھی یاد آتا ہے کہ جب غزوہ بدر ہوئی اس زمانے میں جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فار سیلف ڈیفینس جا کر کے گھیراؤ ڈالا تاکہ سفیان سیریا گئے تھے. وہ بہت ساری لوکیشن ہم وہاں رہ کر کے نہیں سمجھ پاتے، لیکن یہاں آنے کے بعد مجھے ساری جغرافیکل لوکیشن ہوتی ہے، پھر چیزوں کا صحیح انالیسس اور اس کی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. تو وہ ایسا علاقہ ہے کہ اگر وہ مدینہ پہلے پڑتا ہے سیریا کے راستے میں، ملک شام سے اس زمانے میں ان کی، تو وہ عام سے اسمگل کر کے لا رہے تھے. اللہ کے نبی کو شبہ تھا کہ یہ تو گئے ہیں تجارت کے لیے لیکن سامان بیچ کے وہاں سے لائیں گے ہتھیار، اور یہ مسلمانوں کے خلاف یوز ہوں گے، تو ان کو بلاک کرو راستے میں. یہ سارا پرپس تھا بیک گراؤنڈ. اور جو بدر کا فرسٹ بیٹل ہوا مسلمانوں کا وہ اسی وجہ سے ہوا. لیکن ابو سفیان بہت ہی ہوشیار سپہ سالار تھا، وہ ابھی اس بلاکٹ کی جگہ پہ پہنچا بھی نہیں، اس کو کچھ اونٹ کی جو کیا نام ہے مینگنیاں ہوتی ہیں وہ راستے میں ملی، اور اس نے پھٹ سے مینگنیوں کو اٹھایا اور توڑا تو دیکھا اس کے اندر کھجور کے بیج نکلے. فوراً اس نے بھانپ لیا کہ آگے ٹریپ ڈالا ہے محمد نے، اس لیے بچ کے نکلو یہاں سے، اس لیے کہ اس علاقے میں کہیں کھجوریں نہیں ہوتی جہاں بدر کا بیٹل ہے اور جہاں پہ اللہ کے نبی نے بلاکٹ ڈالا تھا. اس نے کہا ہو نہ ہو یہ مدینے کے لوگ ہیں. اس نے فوراً اپنے آدمی لگائے، گاؤں میں قریب میں جہاں پانی تھا وہاں جا کے اس کے آدمیوں نے پانی بھرا اور پتہ لگایا کیا کیا کچھ لوگ یہاں آئے تھے. تو گاؤں والوں نے بتا دیا، انہیں کیا پتا کیا ڈرامہ چل رہا ہے. انہوں نے بتا دیا ہاں اس طرح کے 2-1 لوگ آئے تھے، گاؤں میں سے پانی لے گئے. ایک دم سے اس نے اینالائز کیا اور اپنے پورے ٹیم کو اس نے ڈائیورٹ کر دیا کہ سمندر کے کنارے نارتھ میں جا کر کے
यम्बू का इलाका है, वहां से आओ ताकि समुद्र के किनारे किनारे हम मक्का पहुंचे। और पहुंचते ही उसने फौरन वहां से लॉन्च किया अपना एक्सपेडिशन, और सहाबा को उसने आगे से आके घेर लिया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कंपेनियंस जो थे सब के सब उनके ट्रैप में आ गए। तो दैट्स व्हाट द माइंड वर्क्स। माइंड जो होता है वो आसार को और उसकी अलामात को देख करके चीज़ों को भांप लेता है, समझ लेता है, और उसका काम होता है डिसीजन को सही लेना और वक्त पे एडवाइस करना। और फाइनली द सोल, ह्यूमन सोल, ह्यूमन सोल फैसिलिटेटर हुआ करता है इंसान के लिए, लेकिन ये फैसिलिटेटर बड़ा ही ज़बरदस्त होता है। या तो ये फैसिलिटेट राइट डायरेक्शन में करता है या रॉन्ग डायरेक्शन में करता है। इसीलिए इस फैसिलिटेटर पे बहुत जोर है कुरान और हदीस में कि इसकी तरबियत होनी बहुत ज़रूरी है। इट्स समथिंग लाइक द वाइल्ड हॉर्स। हम सब जानते हैं कि हॉर्स जितने होते हैं वो कितने पावरफुल होते हैं, बट इफ दे आर वाइल्ड दे आर यूजलेस। देन यू नीड टू मेक तरबिया फॉर देम, एंड फॉर तरबिया बेसिकली द वाइल्ड हॉर्सेस नीड टू बी ट्रेन्ड। इसीलिए कुरान और सुन्नत की रोशनी में ये जो टेम्पटेशन इंसान का होता है ना, द डिजायर्स एंड देन द टेम्पटेशन टू डू समथिंग, और वो बड़ा पावरफुल होता है, अर्जेस फ्रॉम इनसाइड। अगर वो कंट्रोल नहीं हुआ तो इंसान को बर्न कर देगा। इसीलिए टेम्पटेशन के बारे में ये आया है कि वो ऐसे ही जैसे वाइल्ड हॉर्स। तो वाइल्ड हॉर्स को अगर तरबियत कर दी जाए तो फिर वो बड़ी ज़बरदस्त घोड़सवारी के काम करता है। और जो हॉर्सेस को ट्रेन करते हैं उनसे कभी आप पूछेंगे, जो जितना जिद्दी घोड़ा होता है जब वो चल पड़ता है सही डायरेक्शन में तो सबसे तेज भागता है वो। तो इंसान का जो नफ्स है जिसे हम कहते हैं सोल, इसलिए इसकी कैटेगरीज बनाई अल्लाह मियां ने। और उनको इसमें भी कहते, यानी इसमें मॉडर्न लिटरेचर में भी अगर हम पढ़ते हैं तो बहुत सारी थियरीज हैं मोटिवेशन की, सिगमंड फ्राइड की, उनकी उनकी बहुत पढ़ी है मैंने। लेकिन कुरान की लैंग्वेज में इस नफ्स को, इस सोल को 3 हिस्सों में बांटा गया है। नफ्स अम्मारा, नफ्स लव्वामा और नफ्स मुतमइन्ना। इसीलिए हदीसों में आता है कि इंसान अगर जन्नत में जाना चाहे तो वो 2 कदम है, बहुत दूर नहीं है। पहला कदम नफ्स पे और दूसरा कदम उसका जन्नत में हो। कौन से नफ्स से? वही नफ्स अम्मारा जो शैतान से मिलके और शैतान का एजेंट बन के इंसानों को गुमराह करता है। तो ऐसे नफ्स की तरबियत के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंतज़ाम किया, और वो बाद में कुछ बिगड़ी शक्ल भी अख्तियार कर गया, जिसको हम लोग कभी कभी क्रिटिसाइज भी करते हैं। दैट्स व्हाट्स टू बी क्रिटिसाइज। तज़किया नफ्स एक कुरान का बहुत बड़ा हिस्सा है, नफ्स की तरबियत। वही मैंने कहा ना, वाइल्ड हॉर्स की तरबियत करना ज़रूरी है, वरना ये घोड़ा गड्ढे में गिरा देगा ले जाके। तो इसीलिए टेम्पटेशन जो आता है उसको कंट्रोल, और इसके लिए अल्लाह ने सब्र और शुक्र का लगाम बताया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसानों की भलाई के लिए इसका दिल, इसका दिमाग और इसके नफ्स का ऐसा कॉम्बिनेशन बनाया है कि होशियार टीचर और होशियार तरबियत करने वाला, और वो सबसे ज़्यादा होशियार होता है जिसकी रहबरी अल्लाह की तरफ से होती है, वो अंबिया करम अलैहिस्सलाम हुआ करते हैं। विद दैट, थैंक यू वेरी मच।